बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं नवीद यूसुफी हूँ। मैं पिछले कई सालों से अपने यूट्यूब चैनल प्रॉपर्टी मंडी ऑनलाइन पर पंजाब भर की ज़रूरी ज़मीनों का कारोबार कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा यूट्यूब चैनल अच्छी पोजीशन पर है, मोनेटाइज्ड चैनल है। तो इसके साथ साथ मैंने कुछ अरसा मुल्तान सिटी में जो है किस्तों के मकानात का काम करने का आगाज़ किया। तो मुझे बहुत दुख हुआ कि कितना फ्रॉड किया जाता है सादा लोगों से, गरीब लोगों से। उनको ख्वाब दिखाया जाता है कि आप जो किराया भरते हैं उस किराए से जान छुड़ाएं और अपना घर बनाएं। तो जब कोई घर लेने के लिए गरीब आदमी, मिडिल क्लास आदमी या कोई मज़दूर आदमी रब्ता करता है तो उसको कहा जाता है कि आप 25 लाख रुपया हमें एडवांस दें, जो कि प्लॉट की कीमत होती है। फिर हमें माहाना इंस्टॉलमेंट भरें, फिर 2 से 3 साल के बाद आपकी इंस्टॉलमेंट पूरी हो जाएंगी तो आपको घर दे दिया जाएगा। ये किस्तों पे घर देने का तरीका राइज है पाकिस्तान में, जो कि बहुत बड़ा फ्रॉड और धोखा है मेरे ख्याल से। देखिए, जो आदमी 3 साल, 4 साल या 5 साल तक लाख, 1.5 लाख रुपया मंथली किस्त भर सकता है और वो अपने घर में या किराए के घर में रहता है, किराया भी भर सकता है, 25-30 लाख, 40 लाख, 50 लाख रुपए एडवांस भी भर सकता है, वो गरीब नहीं होता, वो अमीर होता है, खुशहाल होता है। तो गरीब आदमी का ख्वाब दिखाकर उसके अरमानों का खून किया जाता है। तो मैंने जब ये देखा तो मैंने किस्तों के मकानों का काम छोड़ दिया। तो उसके बाद मुसलसल मुझे मेरी बहनों के, मेरे भाइयों के फ़ोन आते रहते हैं कि यूसुफी साहब, हम किस्तों पे घर लेना चाहते हैं। जब मैं कहता हूँ कि आपके पास एडवांस है तो अक्सर लोग रो पड़ते हैं कि हमारे पास एडवांस क्या, हम तो घर का किराया ही देने से बहुत परेशान है। 20,000, 25,000 या 30,000 रुपया किराया दे पा रहे बड़ी मुश्किल से, एडवांस हम कहाँ से दे सकेंगे। तो पाकिस्तान में ऐसा कोई अदारा नहीं है कि जो इन गरीब लोगों का, इन सफ़ेद पोश लोगों का, इन खुददार लोगों का, इन गैरतमंद लोगों का कोई सहारा बन सके और इनको छत दे सके, जो 20,000, 25,000 या 30,000 रुपया मंथली इंस्टॉलमेंट भर सकते हैं। तो मैंने एक ख्वाब देखा है जो मैं चाहता हूँ कि मैं उन गरीबों का, उन यतीमों का, उन बेसहारा लोगों का और उन खुददार लोगों का कि जो अपने घर के लिए तरस रहे हैं, मैं उनका सहारा बनना चाहता हूँ। मेरा, क्योंकि ये यूट्यूब चैनल प्रॉपर्टी का चैनल है, एग्रीकल्चर का, तो मैं चाहता हूँ कि मेरे चैनल के लिए और मेरे लिए आप दुआ करें, ये चैनल आगे बढ़े। अभी इसके ऊपर जो सब्सक्राइबर हैं ये आगे बढ़ें और आपके तावन से ये चैनल आगे बढ़े। अगर ये 1 मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुँच जाए तो मैं एक काम करूँगा जिसका फ़ायदा आज तक न किसी ने मुल्क में दिया है और न देगा। मैं क्योंकि एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं पहले भी मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए एक काज पे काम कर चुका हूँ। मैंने 2010 के सैलाब से मुतासर हुआ, मेरा दिल बहुत खून के आंसू रोया। मेरा बहुत अच्छा कारोबार था, गारमेंट्स की मेरी फैक्ट्री थी, मैंने सारा कारोबार छोड़ा। मैंने काला बाग डैम के हक़ में तहरीक का आगाज़ किया। मैंने कराची प्रेस क्लब पर सिंध में काला बाग डैम के हक़ में मुजाहरे किए और सिंधी भाइयों को काला बाग डैम की अहमियत के बारे में आगाही फराहम की। फिर मैंने साउथ पंजाब के अंदर काला बाग डैम के हक़ में मूवमेंट चलाई और वहाँ काला बाग डैम के हक़ में राय आमा पैदा की। उसके बाद मैंने 2012 में लाहौर हाई कोर्ट में काला बाग डैम की रिट दायर की और काला बाग डैम के हक़ में फ़ैसला करवाया। फिर मैंने चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब से 100 मोटो जो लिया था, उन्होंने मेरी ही सोशल मीडिया की कैंपेन के बाद उन्होंने काला बाग डैम पे 100 मोटो लिया था। और फिर आपके सामने कि किस तरह से मैंने अपने हिस्से का काम किया। काला बाग डैम तो मैं ना बना सका क्योंकि मैं एक छोटा और मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन मैंने उसके बाद काला बाग डैम के जो मुखालफीन हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बेनकाब किया। तो मैंने अपने हिस्से का वहाँ काम किया जो कि मेरी ताकत से बहुत बड़ा था। तो इंशाअल्लाह अब भी मैं अपनी ताकत से बहुत बड़ा काम करने जा रहा हूँ। उस एजेंडे में मेरे साथ कौम ने मेरा साथ नहीं दिया था, जिसमें मैं नाकाम हुआ। अब जो काम मैं करने जा रहा हूँ, जिस मिशन में मैं जा रहा हूँ,
مجھے پتہ ہے کہ اس میں مجھے ناکامی نہیں ہوگی، کیونکہ اس وقت ذرائع مواصلات اور عوام کے ساتھ ٹچ رہنا اور ان کے ساتھ لنکڈ ہونا آسان ہو چکا۔ اگر آپ کے تعاون سے، آپ کے دعاؤں سے میرے اس چینل پر 10 لاکھ 1 ملین سبسکرائبر ہو جائیں تو میں اس 10 لاکھ کے جو لوگ ہیں اس کے اندر بہت سارے جو مخیر حضرات ہوتے ہیں ان تک میں آپ کا دکھڑا، آپ کی آواز پہنچاؤں گا، اور مجھے بڑی امید ہے کہ میں ان لوگوں کو اس بات پر قائل کر لوں گا کہ وہ آپ کو گھر لے کے دیں گے۔ ہمارا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ہم بہت سارے شہروں میں زمین خریدیں گے، زمین خرید کے اس کے اوپر گھر بنائیں گے مخیر حضرات کے تعاون سے، اور پھر ان لوگوں کو دیا جائے گا جو کرائے پر رہ رہے ہیں، اور وہ لوگ جو کرایہ دیتے ہیں وہ قسط دیں گے، اور جو 5 سال کے اندر اندر آپ کو قسطیں دینی پڑتی ہیں جو کہ ہیوی ہوتی ہیں، تو آپ کو 10 سال تک کا ٹائم دلایا جائے گا تاکہ 10 سال کے اندر آپ وہ پیمنٹ جمع کروائیں، تاکہ ان پیسوں سے پھر آنے والے اور غریبوں کو گھر جو ہے یا چھت جو ہے وہ میسر ہو سکے۔ تو اس کے لیے جو ہے میں نے فیصلہ کیا ہے، اور اللہ سے میں نے وعدہ کیا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میں پاکستان میں جو کرایہ دار ہیں یا بے گھر ہیں، جو سفید پوش لوگ ہیں جو اپنی چھت پہ رہنا چاہتے ہیں لیکن رہ نہیں پا رہے، ان کا ساتھ دینا چاہتا ہوں، ان کا سہارا بننا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے مجھے جو خوشحال لوگ ہیں، جو امیر لوگ ہیں، ان کے ساتھ کی ضرورت ہے کہ وہ میرا ساتھ کس طرح دے سکتے ہیں۔ تمام ویڈیوز کو دیکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے اس ویڈیو یا دیگر ویڈیو کو شیئر کریں، اور نیچے کمنٹ میں سبحان اللہ لکھیں۔ اس سے کیا ہوگا، یوٹیوب میرے چینل کو ریکمینڈ کرے گا اور میرے چینل کے سبسکرائبرز بڑھیں گے۔ جب سبسکرائبرز بڑھیں گے، میری انکم میں اضافہ ہوگا، تو میں اس انکم کا پہلے بھی الحمدللہ میں اپنی طاقت کے مطابق غربا کا حصہ نکالتا رہتا ہوں، اور آئندہ بھی میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی طاقت کے مطابق جو ہے وہ اپنے ملک کے غریب لوگوں کو چھت دلا سکوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ فی الحال میرے جو سبسکرائبر ہیں، میرے بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، آپ نے مجھے ابھی کال نہیں کرنی کہ ہمیں فوری طور پر گھر ضرورت ہے، آئے ایک گھر کی ارینجمنٹ کرا دیں، کیونکہ ابھی میں ملتان ریجن سے لاہور شفٹ ہوا ہوں، آفس بنا رہا ہوں، تو میں اپنے چینل کو اور اپنے نیٹ ورک کو اس کو وسعت دینا چاہتا ہوں۔ جب یہ وسعت ہوگی تو پھر ہی ہم آپ کے اس کام کو کر سکیں گے، کیونکہ یہ چھوٹا کام نہیں ہے۔ ابھی اس کام میں گھس جائیں گے تو شاید میں جو ہے نا آپ کی خدمت یا آپ کا جو مقصد ہے میں آپ کو گھر دلانا وہ نہیں دلا سکوں گا۔ میں نے صبح ایک پوسٹ لگائی تو 2-3 لوگوں نے کال کر دی، جی ہمیں گھر چاہیے اور فوری چاہیے ہمیں، تو ہم بڑے پریشان ہیں۔ تو میرے بھائی، آپ کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے میں یہ قدم اٹھا رہا ہوں، ادروائز میرا کیونکہ یہ کام نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے، کیونکہ میں اس پروفیشن سے تعلق رکھتا ہوں، اس لیے یہ کام کرنا آسان ہے کہ میں ان لوگوں کو ڈھونڈ سکوں جن کے پاس گھر نہیں ہے، اور ان لوگوں کو ڈھونڈ سکوں جو ان غربا کو، ان سفید پوش لوگوں کو جو ہے جو خرید نہیں سکتے گھر، ان کو وہ گھر لے کر دینے کی طاقت رکھتے ہیں، خواہش بھی رکھتے ہیں، لیکن اس کے اندر صرف میں نے مڈل مین کا کردار ادا کرنا ہے۔ انشاءاللہ میں 1 نہیں 2 نہیں لاکھوں لوگوں کو گھر دلا سکتا ہوں اللہ کے حکم سے، لیکن آپ کی دعائیں اور آپ کے تعاون کی مجھے اتنی ضرورت ہے کہ آپ میرے لیے دعا کریں، ہر نماز میں خود بھی نماز پڑھیں، بچوں کو بھی پڑھائیں اور میرے لیے دعا کریں۔ میں پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل سے نوید یوسفی اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔